हालेलुया, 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 हालेलुया। खुदा इस्राएल को बरकत दे, खुदा इस्राएल को बरकत दे, खुदा यरूशलेम को सलामती अता कर, खुदा यरूशलेम को सलामती अता कर। आमीन, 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 हालेलुया, हालेलुया। एक मरतबा फिर उसके जलाल के लिए, उसके कर्म के लिए, क्योंकि आप मुबारक लोग हैं जो उसके चरणों में बैठे हैं। आज जोरदार तालियां। कज़ात की किताब के 21 बाब हैं और 4 चैप्टर में, 21 बाब के 4 चैप्टर में समसून का जिक्र है। समसून जो है वो 20 साल तक काजी रहा, जज रहा। समसून 20 साल तक जज रहा और ये 12वां काजी था, 12वां काजी था और ये आखिरी काजी था। समसून का ताल्लुक दान के कबीले से था, समसून का ताल्लुक दान के कबीले से था। अब दान के कबीले के बारे में मैं आपको एक और बात बताना चाहती हूँ कि आपको पता होगा कि जब याकूब जो था वो मरने के करीब था, याकूब इसहाक का बेटा मरने के करीब था, जब याकूब तो उसने अपने 12 बेटों को बुलाया और उनको नसीहत की कि किस तरीके से आप चलेंगे, क्या क्या करेंगे। तो कलाम में लिखा है कि जब दान की बारी आई, आप जानते हैं ना 12 कबीले, 12 बेटों के नाम, यानी शमाम, यहूदा, लावी, जद, ये सारे 12 नाम थे। उनमें जब दान का नाम आया, दान एक शख्स का, यानी याकूब के बेटे का नाम है, तो जब दान का नाम आया तो याकूब ने दान से कहा कि तू अपने भाइयों का यानी बनी इसराइल का इंसाफ करेगा, कि तू बनी इसराइल का इंसाफ करेगा। और ये एक किस्म की पेशन गोई थी, यानी याकूब ने दान के बारे में पहले से कह दिया था कि तू काजी ठहरेगा, तू काजी बनेगा, यानी दान का कबीला जो है वो बनी इसराइल के लिए ये जज ठहरेगा। अब ये जज इस किस्म के नहीं है जो आप अदालतों में देखते हैं। जज का मतलब, काजी का मतलब है जो उनके गुनाह को पॉइंट आउट करता था, जो उनको लेकर चलता था, उनको जो दुश्मन थे उनसे रहाई बख्शता था, और अपनी कुव्वत से नहीं, अपनी ताकत से नहीं, बल्कि खुदा के गाइड करने से, खुदा की रहनुमाई से। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। और समसून के बारे में लिखा है कि समसून जो था, जैसे आज लड़के मसल्स बनाते हैं, बॉडी बनाते हैं, खुदा ने पहले से उसकी जो बॉडी थी वो बना रखी थी, यानी वो बहुत ही जिस्मानी तौर पर बहुत ही कुव्वत वाला, मजबूत, यानी जिसे कहना चाहिए ना ताकत वाला, उसके आगे कोई चीज़ नहीं ठहर सकती थी, ना कोई पिलर, ना कोई जानवर, ना कोई शेर, यानी कोई ताकत जो थी उसके आगे ठहर नहीं सकती थी, इस कदर मजबूत था। और कज़ात की किताब में जहाँ समसून का जिक्र आ रहा है वहाँ जानवरों का जिक्र आ रहा है। इस किताब में मैं आपके सामने जो चैप्टर पढ़ूंगी 13वां, 14वां, 15वां और 16वां, इन अबाब में जानवरों का भी जिक्र आएगा, यानी शेर का, बिचिया का, गधे का और लोमड़ियों का, यानी जानवरों का भी उसके साथ साथ जिक्र आएगा। तो चलते हैं हम अपनी कहानी की तरफ, हम देखते हैं कि समसून के बारे में खुदा के कलाम में क्या लिखा है। कज़ात की किताब उसका 13वां बाब और 13वें बाब में लिखा है कि बनी इसराइल ने फिर खुदाम के आगे बदी की और खुदाम ने उनको 40 बरस बाद फलिस्तीनियों के हाथ में कर दिया। यहाँ जो मैंने पहले बताया कि ये बार बार गुनाह करते थे, कभी मुआबियों के हाथ चले जाते थे, कभी बनी अमून के, और अब ये जब फिर इन्होंने बनी इसराइल ने बदी की तो खुदा ने इनको 40 साल के लिए फलिस्तीनियों के हाथ में कर दिया। और जब ये दुश्मन के हाथ में आ गया तो मैंने पहले कहा कि खुदा वक्तन वक्तन अपने सूरमा को, अपने लीडर्स को, अपने लोगों को भेजता रहा। अब जब यहाँ आ रहा है तो वो समसून है, और समसून के बारे में लिखा है कि कज़ात की किताब उसके 13वें बाब में बनी इसराइल में जब बदी किया तो उसके बाद लिखा कि दानियों के घराने में, यानी दान के कबीले में, दानियों के घराने में सुरोया का एक शख्स था जिसका नाम मनोहा था और उसकी बीवी हांज थी और उसके कोई
دے کر اس سے کہا تو بھانج ہے اور تیرے بچہ نہیں ہوتا، پر تو حاملہ ہوگی اور تیرے بیٹا ہوگا۔ پہلے یہاں تک ہم دیکھتے ہیں، میں نے آپ کو بتایا کہ اگر ہم دیکھیں عہد کی خواتین تو وہ بھانج تھی، جن میں سب سے پہلے سارا آپ جانتے ہیں کہ سارا کے کوئی اولاد نہیں تھی، پھر خدا نے وعدہ کیا، کیونکہ خدا نے جب ابراہیم سے وعدہ کیا تھا تو پھر اس نے اولاد دینے کا بھی وعدہ کیا، اور اس اولاد میں جب خدا نے اس کو اولاد بخشی ہے تو اس اولاد کے بعد جب حالانکہ سارا ضعیف تھی، کمزور تھی، پھر بھی خدا نے اس کو اس کے بھانج پن کو دور کیا اور اسے اولاد بخشی۔ اس کے بعد اسی کا بیٹا اسحاق اگر ہم دیکھیں تو اس کے بارے میں اس کی بیوی ربکا جو ہے، سن رہے ہیں کلام؟ سن رہے ہیں؟ تو اسحاق کی بیوی جو ربکا تھی وہ بھی بھانج تھی، اور کلام میں لکھا ہے کہ اسحاق نے اپنی بیوی ربکا کے لیے دعا کی اور خدا نے اس کو اولاد بخشی اور اس کو 2 بیٹے گنا دے دیے، یعنی اسو اور یعقوب۔ اس کے بعد اگر ہم دیکھیں یعقوب تو اس کی بیوی راحل بھانج تھی، اس کی بیوی راحل بھانج تھی، اور اس نے کہا یعقوب کو جھنجھوڑنے لگی کہ مجھے بھی اولاد دے، تو اس نے کہا میں خدا نہیں جو میں اولاد بخشوں۔ بہرحال تھوڑی دیر کے بعد، تھوڑے عرصے کے بعد خدا نے اس کو اولاد بخشی۔ اور اس کے بعد ایک اور نبی سیموئل بھی جج ہے، لیکن قضات کی کتاب کا جج نہیں ہے، وہ جج بھی ہے، قاضی بھی ہے، لیکن قضات کی کتاب میں اس کا ذکر نہیں، وہ پہلے سیموئل میں شروع ہوتا ہے۔ اس کے بعد آپ جانتے ہیں کہ حنا جو تھی وہ بھی بھانج تھی، لیکن خدا ان کی حضور میں چلائی گڑ گڑائی اور خدا نے اسے سیموئل جیسا نبی بخشا۔ تو میں چلتی ہوں اسٹوری کی طرف، تو میں بیان کر رہی تھی کہ یہ جو منوہا کی بیوی جو تھی، اس کا نام نہیں دیا گیا، وہ بھانج تھی، اور جب وہ بھانج تھی تو اپنے گھر میں تھی، تو کلام میں لکھا ہے کہ خدا کا فرشتہ اس کو دکھائی دیا اور اس نے کہا، آپ نے بھی سنا ہے کہ اس نے کہا کہ اے عورت تو بھانج ہے اور تیرے اولاد نہیں ہے، لیکن تو حاملہ ہوگی اور تیرے بیٹا ہوگا۔ اور پھر خدا نے اس کو وہ طور طریقے بیان کیے کہ ان حالات میں جب وہ پریگننٹ ہوگی، جب وہ حاملہ ہوگی تو وہ کیا ہوگا۔ تو فرشتے نے اسے ایڈوائس کی، فرشتے نے اسے نصیحت کی کہ جب تو حاملہ ہوگی تو تو نہ کوئی میں یا نشہ والی چیز نہ پی، نہ کوئی ناپاک چیز نہ کھانا، کیونکہ وہ خدا کا نذیر ہوگا۔ ہاللیلویا، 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 آئی زوردار تالیاں اس کے جلائے کے لیے۔ تو میں بیان کر رہی تھی کہ فرشتے نے جب اسے دکھائی دیا تو فرشتے نے اسے کہا کہ تو بھانج ہے، اور جب تیرے بیٹا ہو، جب بیٹا پیدا ہوگا تو وہ خدا کا نذیر ہوگا۔ اب نذیر کے بارے میں بھی سن لیجئے، نذیر کا مطلب ہے سیپریٹ ون، الگ کیا ہوا، چنا ہوا، مخصوص کیا ہوا۔ جیسے آپ کلیسیاں ہیں، خدا کے لہو سے مخصوص کیے ہوئے ہیں، برگزیدہ ہیں، خدا کی مرضی کو پورا کرتے ہیں، خدا کے ساتھ چلتے ہیں۔ ایسے ہی فرشتے نے منوہا کی بیوی سے کہا کہ جب وہ تیرا بیٹا پیدا ہوگا تو وہ خدا کا نذیر ہوگا، تو نہ نشے والی چیز، نہ میں، نہ ناپاک چیز کھانا، کیونکہ خدا اس کی حفاظت کرے گا، خدا اس کی تربیت کرے گا۔ اور یہ جو میسیج تھا وہ دے کر چلا گیا۔ تو جب وہ اس کا خامد آیا، وہ اپنے خامد کو یہ سٹوری ریپیٹ کرتی ہے کہ آج ایک خدا کا خادم آیا تھا، فرشتہ آیا تھا، اور اس نے مجھے یہ الفاظ کہے ہیں، یعنی وہی کہ تو نہ نشے والی چیز، نہ میں، نہ کوئی ناپاک چیز کھانا۔ گنتی کی کتاب میں لکھا ہے کہ جب کوئی شخص یا کوئی خاندان اپنے بیٹے کو یا اپنی کوئی بھی چیز کو خدا کی نذیر کر دیتا تھا، نظر کر دیتا تھا، الگ کر دیتا تھا، تو اس کے لیے یہی طریقہ تھا۔ اس لیے اسی طریقے کو فرشتہ جو ہے وہ ریپیٹ کر رہا ہے، وہ دہرا رہا ہے، فرشتہ کہہ رہا ہے، کیونکہ گنتی کی کتاب میں پرانے عہد نامے میں یہی لکھا ہے کہ جب تم کسی بچے کو خدا کے لیے وقف کر دیتے ہو تو اس کے سر پہ اس طرح نہیں پھرانا۔ منوہا کی بیوی کو بھی یہی کہا گیا کہ اس کے سر پہ اس طرح نہیں پھرانا۔ تو پرانے عہد نامے میں یہ ٹیچنگ تھی کہ جب کوئی نذیر ہو جاتا تھا، جب جسے خدا کے لیے الگ کر دیا جاتا تھا، نہ تو وہ کوئی نشے والی چیز پیتا تھا، نہ وہ میں پیتا تھا، نہ اس کے سر پر اس طرح پھیرا جاتا تھا، یہاں تک پرانے عہد نامے میں لکھا ہے کہ وہ کسی ڈیڈ باڈی کے پاس بھی نہیں جاتا تھا، یہاں تک کہ اپنے بہن بھائی میں سے کوئی مر جائے، کوئی خدا کے پاس چلا جائے، تب بھی وہ اس کو نہیں چھو سکتا تھا۔ لیکن
लेकिन अगर अचानक वो छू ले तो उसको अपना सर मंडवा के मुकर्रा वक्त तक अलग होना पड़ता था। तो यहाँ भी फरिश्ते ने मनोहा उसकी बीवी को यही मैसेज दिया कि तू ना नशे वाली चीज़ खाना, ना मैं पीना, ना उसके सर पर उस्तरा फराना और ना कोई नापाक चीज़ खाना। ये तमाम बातें जो हैं उसने अपने हस्बैंड को रिपीट की। उसने तमाम बातें जो है अपने खामद को बताई कि इस तरीके से एक खुदा का फरिश्ता आया था और मुझे ये बातें कह दिया। अब मनोहा जो है वो थोड़ा सा यूं कहने के वो बातों को खुद देखना चाहता है, वो तसल्ली करना चाहता है, इसलिए कलाम में लिखा है कि उसने खुदावंद से फरियाद करना शुरू की। उसने कहना शुरू किया कि ऐ खुदावंद मैं तुझसे इल्तिजा करता हूँ, वो फरिश्ता वो खादम जो तूने मेरी बीवी के पास भेजा था एक दफा दोबारा भेज दे। और कलाम में लिखा है कि खुदाम ने उसकी दुआ को सुना, उसकी दरख्वास्त को सुना। हालेलुया, हालेलुया। आज भी मैं इसमें ये आपको मैं और आप ये सीखते हैं कि अगर कभी कमजोरी आ जाए, अगर कोई बंद दरवाजा आपसे नहीं खुलता आपकी ताकत से, तो खुदा के आगे गिड़गिड़ाएं। अगर बीमारी आ जाती तो खुदा से कहें, अगर गुर्बत आ जाती तो खुदा से कहें, अगर परेशानी आ जाती तो खुदा से कहें। आदमियों पर भरोसा ना रखें, घोड़ों रथों पर भरोसा ना रखें, सिर्फ और सिर्फ एक खुदा पर भरोसा रखें जो सुनता है, जो बोलता है, जो दुआओं का जवाब देता है। और ऐसा ही मनोहा ने किया। जब मनोहा ने दुआ की तो कलाम में लिखा है कि खुदा ने मनोहा की दुआ को सुना और वो फरिश्ता जो है वो दोबारा आ गया। लेकिन इधर फिर एक बात फिर होती है कि जब वो फरिश्ता दोबारा वो जाहिर हुआ तो उसकी बीवी उस वक्त खेत में थी, मनोहा अपनी बीवी के पास फिर नहीं था। फिर वो चांस मिस कर रहा है, फिर उसने नहीं देखा। लेकिन बीवी को पता था कि मेरा हस्बैंड जो है उस मर्दे खुदा को देखना चाहता है। आप सुन रहे हैं? सुन रहे हैं? तो जोरदार तालियां उसके जलाल के लिए बजाएं। आप जितनी तालियां उसके जलाल के लिए बजाएंगे उतना अजर आपको मिलेगा, क्योंकि ताली बजाना उसकी हम दोस्ताइश के बराबर है। तो मैं बात कर रही थी कि जब वो फिर दोबारा वो खेत में थी, फिर फरिश्ता आया। तो जब फरिश्ता आया तो बीवी के पास जब जाहिर हुआ, दिखाई दिया, तो बीवी दौड़ कर अपने खामद के पास चली गई और उसे कहने लगी भागा, जल्दी आ, जल्दी आ। आज फिर वो मर्दे खुदा आया है। और मनोहा ने ऐसे किया, उसके पीछे पीछे आया। और जब आया तो जो फरिश्ता था वो वही खड़ा था और उसने कहा कि ऐ खुदा के खादम, जो भी उसने कहा खुदा के खादम, जो बातें तूने इस औरत से कही हैं क्या वो वाकई ही ऐसी हैं? उसने कहा हाँ, जो मैंने इससे बातें कही हैं इसने तुझे बता दी होंगी। लेकिन उसने फिर रिपीट किया कि वो लड़का जो पैदा होगा ना वो नशे वाली चीज़ या ना मैं पिएगा, ना कोई नापाक चीज़ खाएगा और ना सर पर उस तरह फेरा जाएगा, वो खुदा का नज़ीर होगा। इस बात को याद रखें, मैंने क्या कहा? वो खुदा का, ऊंची बोले, वो खुदा का, वो खुदा का। आपने इस बात को पल्ले बांध लेना। नंबर 2 बात, मरते दम तक, यानी अपनी पैदाइश से लेके मरते दम तक वो खुदा का नज़ीर होगा। नंबर 2 बात, अपनी पैदाइश से लेकर मरते दम तक, बोले जी कब तक? मरते दम तक वो खुदा का नज़ीर होगा। और कलाम में 13वें चैप्टर में यही लिखा है कि जब वो बेटा, जब वो बच्चा यानी समसून जो पैदा हुआ तो खुदा ने उसको बरकत दी। और जब खुदा ने बरकत दी, जाहिर बात है अब बच्चा जो है वो लड़का बन रहा है, जवान हो रहा है, तो चूंकि वो खुदा का नज़ीर है, खुदा का बरगज़ीदा है, खुदा का चुना हुआ है, अलग किया हुआ है, तो खुदा की रूह उसे तहरीक देने लगी। 13वें बात में लिखा है कि खुदा की रूह उसे तहरीक देने लगी, उसे उभारने लगी। यानी जिस काम के लिए, जिस रहाई के लिए खुदा ने उसको मुकर्रर किया था वो उसके अंदर जो है वो गालिब आने लगी। और चैप्टर नंबर 14, ये चैप्टर नंबर मैंने 13वां आपको सुनाया, चैप्टर नंबर 14। और 14वें चैप्टर में लिखा है कि समसून जो था वो तिम्नत के शहर की तरफ गया। अब बच्चा बड़ा हो गया, बच्चा नहीं बन गया, लड़का जवान। मेरी बातें समझ आ रही? हाँ जी, समझ आ रही है। 13वां चैप्टर क्लियर हो गया। चलिए जी, हम 14वें चैप्टर की तरफ चलते हैं।
14वें चैप्टर में लिखा है कि जब समसून को पाक रूह जो था, जो रूह था वो तहरीक देने लगा, तो वो तिम्नत है जो शहर है उसमें गया। और तिम्नत में जब गया तो वहाँ उसे फलस्तीनियों की दुश्मन की, जिनके खिलाफ उसने जंग करनी है, जिनसे बनी इसराइल को रहाई देनी है, उन्हीं की एक लड़की उसे पसंद आ गई। दुश्मन की लड़की पसंद आ गई। कलाम में लिखा है कि तू गैर कौमों के साथ ताल्लुक ना जोड़ना, लेकिन मैंने बताया कि ये खुदा की मर्जी थी, क्योंकि खुदा ने उनको फिलिस्तीनियों से बनी इसराइल को रहाई देनी थी। तो जब उसे एक लड़की पसंद आ गई तो उसने अपने माँ बाप से कहा कि मुझे तिम्नत की एक फिलिस्तीनियों की लड़की पसंद आ गई है, तो मेरे साथ चले। तो बाप माँ जैसे मना कर सकते थे, उन्होंने किया। उन्होंने कहा क्या तुझे हमारी कौम में से कोई और लड़की पसंद नहीं आई? क्या तुझे यही लड़की पसंद आई? उसने कहा बाप मुझे यही लड़की पसंद आई। और कलाम में लिखा है कि क्योंकि दोनों मियाँ बीवी खुदा की मर्जी को नहीं जानते, क्योंकि ये खुदा की तरफ से हो रहा था, वो खुदा की मर्जी को नहीं जानते। और जब ऐसा हुआ, वो गए अपने बच्चे के साथ, अभी जा ही रहे थे तो एक पाकिस्तान के तिब्बत के पाकिस्तान के पास पहुंचे तो वहां से शेर आ गया। एक बहुत बड़ा शेर सामने आके खड़ा हो, और ये पहला मार का, ये पहला 14वें बाप का मार का आया। तो जब सामने शेर आ गया, आपको याद होगा पहला सैमुएल 3 में भी है, आपने देखा कि दाऊद के बारे में लिखा है कि दाऊद को जब खुदा ट्रेनिंग दे रहा था, जब खुदा दाऊद को उभार रहा था, जब खुदा दाऊद को तरबियत दे रहा था कि कैसे उसने फिलिस्तीनियों से बनी इसराइल को छुड़ाना है, तो लिखा है कि दाऊद भेड़ बकरियां पालता था, चराता था, क्योंकि चौपान था। तो उस वक्त वो जब रीछ आ जाते थे, शेर आ जाते थे, तो दाऊद को भी खुदा एक्स्ट्रा पावर देता था कि दाऊद जो था वो रीछ और शेर के जबड़े को चीर डालता था और अपनी बकरी को, अपने मेंढे को, अपने बछड़े को उससे आज़ाद करवा देता। और यहाँ भी यही हुआ। इसके रास्ते में जब शेर आया, समसून के रास्ते में, मैं पहले आपको बयान कर चुकी हूँ कि खुदा ने इसको मसल्स वाला, कुव्वत वाला, ताकत वाला, जोर वाला सूरमा बनाया था, सुपरमैन से बढ़कर ताकत। आपने देखा बच्चे सुपरमैन देखते हैं, वो उछल के कहीं कभी किधर कभी कहीं, जो चीज चाहता है वो कर लेता है। लेकिन ये खुदा का खादम, खुदा का सूरमा, सुपरमैन से कहीं बड़ी ताकत रखने वाला, जो ही शेर पाकिस्तान से निकलकर इसके सामने आया, इसने खुदा का कलाम में लिखा कि खुदा का रूह इस पर गालिब आया, इसने उसके जबड़ों को चीर डाला, उसको मार दिया और पहली फतह उसने जानवर यानी शेर पर हासिल की। और जब वापस गया, वापस चला गया। तिम्नत की लड़की जो थी, फिलिस्तीनियों की लड़की जो थी, माँ बाप ने देखी और वापस आ गई। और कलाम में लिखा है कि जब वापस आए हैं तो उसके बाद थोड़े अरसे के बाद ये फिर दोबारा अपने माँ बाप को साथ लेकर अब शादी के लिए तिम्नत वापस जा रहा है। पहले गया, लड़की माँ बाप के साथ जाके पसंद की, जहाँ पाकिस्तान में शेर का मुकाबला हुआ और शेर को मार दिया। और उसके बाद कलाम में लिखा कि कुछ अरसे के बाद वो फिर तिम्नत गया और अब वो शादी के लिए जा रहा है। आज जब वो वहाँ गया तो जब उसने देखा उसी रास्ते से जा रहा है, उसी रास्ते में जाते हुए से देखा कि जिस शेर को उसने मारा उसके पिंजरे में शहद का छत्ता लगा हुआ, उसके पिंजरे में शहद का छत्ता लगा हुआ। और ये गया, इसने पिंजरे में से शहद के छत्ते को लिया, यानी शहद को लिया, खुद भी खाया और वालिदैन को भी दिया। लेकिन उन्हें नहीं पता कहाँ से शहद आया, कैसे शहद आया। अब ये ससुराल पहुंच चुका है। आप सुन रहे हैं? सुन रहे हैं? तो जोरदार तालियां उसके जवाब के लिए। शहद खाते हुए, एंजॉय करते हुए ये दुल्हन वाले घर में चले गए। और जब ये दुल्हन वाले घर में गए हैं तो वहाँ रिवाज के मुताबिक जब वो गए हैं तो लड़की वालों ने 11 रफीक कह लें, दोस्त कह लें, दूल्हा के साथ दिए। वो दूल्हा के साथ 7 दिन की ज़ियाफत में जब ये गए तो दूल्हा के साथ यानी समसून के साथ शरीक हैं। अब समसून पहेलियाँ बड़ी बुझवाता था। समसून के बारे में लिखा है कि पहेलियाँ भी कहता था।
تو اس نے نہ جو اس کے ساتھ رفیق تھے جسے ساتھ سڑوالے یعنی لڑکی کی طرف سے دیے گئے تھے کہ دولہے کا خیال رکھیں، دولہے کی آؤ بھگت کریں، تو جب وہ دیے گئے تو سمسون کو ایک پہیلی سوچی، شاید آپ جانتے ہو، اگر آپ بھی حل نکال سکتے ہیں تو ضرور بتائیں۔ اور وہ پہیلی اس طریقے سے تھی کہ سمسون نے ان 11 رفیقوں سے کہا یا دوستوں سے کہا، ان سے کہا کہ میں ایک پہیلی تمہارے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے۔ اس نے پہیلی کہی کہ کھانے والے سے کھانا نکلا۔ ہاں جی، سن رہے ہیں پہیلی پوچھیں گے، کھانے والے سے کھانا نکلا، کھانے والے سے کھانا نکلا، اور زبردست سے مٹھاس، اور زبردست سے مٹھاس۔ اس نے ہم سے کہا جی پوچھو تو جانے، جو پوچھے گا، جو بیان کرے گا، جو اس کا حل بیان کرے گا، اس کو 11 کتانی کرتے، 30 کتانی کرتے اور 30 جوڑے کپڑوں کے لیے جائیں گے۔ پھر سنیں، اس نے اپنے دوستوں سے کہا، زوردار تالیاں یسوع کے جلال کے لیے۔ اس نے اپنے دوستوں سے کہا، جو تسی کہہ رہے سروالے کہہ رہے ہیں یا لڑکی کی طرف سے اس کے ساتھی، جو اس نے کہا کہ جو میری پہیلی پوچھے گا اس کو 30 کتانی کرتے اور 30 جوڑے دیے جائیں گے۔ 7 دن کی ضیافت ہو رہی ہے، 6 دن تک وہ پہیلی نہ پوچھ پائے۔ کوئی جانتا ہے اس پہیلی کا حل؟ بولے جی، کوئی جانتا ہے؟ ہاتھ کھڑا ہے۔ شیر میں سے شہر، بولے جی، آپ نے پڑھ لیا، چلے ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، آپ نے دلیری کی۔ تو جب پہیلی کا پوچھنے کا وقت آیا، 6 دن گزر گئے، ابھی تک ان سے پہیلی نہیں پوچھی گئی۔ تو پھر انہوں نے دیکھے حربہ کیا آزمایا، کمزوری دکھتی رکھ پہ ہاتھ رکھا، انہوں نے جا کے دلہن کو گھیر لیا۔ اس نے دلہن کو کہہ لیا کہ کیا تو نے ہمیں یہاں غریب کرنے کے لیے بلایا؟ کیا تو نے اپنی قوم کو ذلیل کرنے کے لیے بلایا؟ کیونکہ ظاہری بات ہے، اگر وہ پہیلی نہیں پوچھیں گے تو 30 کتانی کرتے اور 30 جوڑے کپڑے کے وہ سمسون کو دینے پڑیں گے۔ تو اس نے کہا کہ ہمیں اس پہیلی کا حل اپنے سمسون سے لے کر بتا۔ تو پھر وہ جو دلہن تھی وہ سمسون کے آگے روئی اور اس نے کہا کہ مہربانی کر کے مجھے بتا، تو نے مجھے تو بتایا ہی نہیں کہ اس پہیلی کا حل کیا ہے۔ تو جب اس نے ضد کرنا شروع کر دی تو اس نے اس پہیلی کا حل اسے بتا دیا۔ تو جب حل بتا دیا تو پھر وہ سمسون کے پاس گئے، تو انہوں نے کہا ہاں جی ہمیں تو پتہ ہے اس کا حل کیا ہے، اور حل اس نے بتا دیا کہ کھانے والے میں سے کھانا نکلا اور زبردست میں سے مٹھاس، اور کھانے والے میں سے کھانا نکلا، یعنی شیر جو ہے وہ شکار کرتا ہے، وہ کھاتا ہے۔ تو جب وہ سمسون گیا تھا تو پنجرے میں سے، اس کے پنجرے میں جہاں لاش مل سکتی ہے، جہاں وہ ہڑپ کر سکتا، وہاں سے شہد ملا ہے، اور شہد سے زیادہ مٹھاس کوئی ہو ہی نہیں سکتی۔ بہرحال انہوں نے سمسون کو جب یہ بتایا، اب پھر سنیں، میں نے کہا تھا کہ اس بات کو پلے باندھ کے رکھنا ہے۔ بات کیا تھی کہ وہ خدا کا نذیر تھا، خدا کا اس کی زندگی میں ایک پہلو تھا، خدا کا پلان تھا کہ وہ رہائی دے گا، فلسطینیوں کے ہاتھ سے بنی اسرائیل کو رہائی دے گا، اور یہ رہائی کا وقت آ گیا۔ اور جب اس نے پہیلی کا حل انہوں نے بتایا تو اس نے سمسون نے جواب دیا کہ اگر تم میری بچھیا کو حل میں نہ جوتتے، اگر تم میری بچھیا کو حل میں نہ جوتتے تو پھر میں دیکھتا کہ تم مجھے کس طریقے سے جواب دیتے ہو۔ ظاہری بات اب سے پتہ چل گیا تھا کہ انہوں نے میری ہونے والی بیوی سے یہ وہ کیا ہے، تو انہوں نے جواب دے دیا ہے۔ کلام میں لکھا ہے کہ سمسون کا غصہ بڑھ گیا اور اس نے جا کے فلسطینیوں کے علاقوں میں جا کے حملہ کیا اور انہی کے لوگوں کو، انہی کے جوانوں کو مارا اور انہی کے 30 کرتے اور 30 کتانی جوڑے جو تھے بنا کے ان دوستوں کو دے دیے۔ تو انہی سے اس نے ان کا بدلہ لیا۔ اس طریقے سے خدا نے ان کو فتح یا بھی بخشی، اس طریقے سے خدا نے فلسطینیوں کے آگے سے ان کو رہائی دی۔ ہاللویا، ہاللویا، آئیں زوردار تالیاں اس کے جلال کے لیے۔ 14واں چیپٹر میں
ابھی بیوی جو ہے وہ اپنے بیٹے میں ہی ہے. اور کلام میں لکھا ہے کہ حسب عادت سمسون جو تھا وہ اپنی ایک بکری کا بچہ بچیا یعنی بچہ لے کر آپ گیہوں کے موسم میں یعنی فصل کے موسم میں اپنی بیوی کے پاس گیا تاکہ اپنی بیوی کو واپس لے کر آئے, سسرال لے کر آئے. تو جب وہ وہاں گیا تو اس کے باپ نے جب دیکھا کہ یہ آیا ہے تو اس نے چاہا کہ وہ اپنی بیوی کے کمرے میں جائے, کوٹھڑی میں جائے. تو اس کے باپ نے, دلہن کے باپ نے اس کو کوٹھڑی میں نہیں جانے دیا. سن رہے ہیں آپ, یعنی دلہن کے کمرے میں نہیں جانے دیا. اور کیوں نہیں جانے دیا؟ کہنے لگا کہ میں نے سمجھا کہ تو ناراض ہو گیا ہے, اس لیے میں نے تیری دلہن تیرے ہی کسی دوست کو, جو 11 میں سے دوست تھے نا, ان کو دی. اس نے جب یہ بیوی جو تھی اس کو بیاہ دی تو سمسون کو پھر غصہ آیا. اب یہ راستے جو بن رہے ہیں فلسطینیوں کو مارنے کے بن رہے ہیں, رہائی دینے کے بن رہے ہیں. جب کسی کی بیوی, کسی کی منگیتر, کسی کی غیرت کسی کو دے دی جائے تو غصہ تو آئے گا. اس نے کیا کیا کہ اچھا میں کیا کروں, میں ایسے ہی ان کی ایسی تیسی پھیروں گا فلسطینیوں کی. اس نے 300 لومڑیوں کو اکٹھا کیا, لومڑیوں کو اکٹھا کیا, 300 لومڑیوں کو اکٹھا کیا اور پاکستان میں سے, کھیتوں میں سے, اور ان کی دمبوں کو آپس میں ڈوری سے باندھ دیا. آپ لوگ سن رہے ہیں؟ سن رہے ہیں؟ چلیں پھر ایک دفعہ پھر زور سے تالیاں بجائیں. اور اس نے لومڑیوں کی دمبوں کو آپس میں باندھ دیا. دمبوں کو باندھ کر ان کے درمیان میں مشعل کو, یعنی لالٹین سے موم بتی سمجھ لیں, اور مشعل کو بیچ میں باندھ دیا. اور لومڑیوں کو 300 لومڑیوں کو دھکیل دیا. وہ دھکیلتی بھی کہاں گئی؟ فلسطینیوں کے کھیتوں میں. جب وہ فلسطینیوں کے کھیتوں میں گئی تو ہر قسم کا فصل کا جو تھا کھیت جو ہے وہ جل کر راکھ ہو گیا. پاکستان جل گئے اور وہ جو ہے پریشان ہو گئے کہ یہ کس نے کیا ہے, کیونکہ ظاہری بات ہے اس پر جب پاک روح آتا تھا اس کو تحریک ہوتی تھی, اس پہ زور آتا تھا, اور وہ فلسطینیوں سے جس طریقے سے بھی بدلہ لینا چاہتا تھا وہ لیتا تھا. اس دفعہ اس نے لومڑیوں کے ذریعے فلسطینیوں کی ایسی تیسی پھیر دی. یہ جو فلسطینی آتے تھے, مدیانی آتے تھے, بنی امون آتے تھے, بنی اسرائیل جو بوتے تھے, جو پیداوار ہوتی تھی, یہ بھی ایسے کرتے تھے, اجاڑ دیتے تھے, جتنا چاہتے تھے لے جاتے تھے, جو چاہتے تھے کر جاتے تھے. ان کے مال مواشی, ڈنگر, باغ, جو کچھ ہوتا تھا وہ لے جاتا, جو بچ جاتا تھا برباد کر دیتے تھے. اب جو بوگے وہی کاٹو گے. اور سمسون نے بھی یہی کیا, لومڑیوں کے ذریعے ان کی کھڑی فصلیں جو تھی برباد کر دی. اور جب یہ فصلیں برباد کر دی گئی تو اس کے بعد چھپ کے اتیام کی دراڑ میں, یا یوں کہہ لیں غار میں جا کے بیٹھ گیا. جب یہ غار میں جا کے بیٹھ گیا, آپ کو ایلیا کا واقعہ یاد آ گیا ہوگا. کلام میں لکھا کہ جب اس نے اخیب سے کہا کہ جب تک میں نہ چاہوں می نہ برسے تو می نہیں برسے گا, اور جب تک میں آسمان سے نہ کہوں کہ آسمان کھل جا تب تک نہیں کھل جائے گا. اور اخیب کو جو بدکار تھا, جو خدا کے ساتھ نہیں چلتا تھا, خدا کی راہ کو نہیں بت پرست تھا, اس کو یہ تعلیم دینے کے بعد کہ نبی اور خدا کے بغیر کوئی دروازہ کھول نہیں سکتا, یہ کہہ کر وہ بھی کلام میں لکھا ہے کہ وہ غار میں چھپ گیا. اور خدا نے اس کو قوموں کے ذریعے گوشت اور روٹی پانی مہیا کیا, اور یہ بھی یہاں چھپ گیا جا کے. جب یہ چھپا تھا تو ظاہری بات ہے فلسطینیوں کو پتا چلا کہ یہ کس نے کیا, یہ لومڑیوں کے ذریعے ہماری کھڑی فصلوں کو کس نے برباد کیا. تو جب لوگوں نے کہا کہ یہ تمنت کے دماغ نے کیا, کیونکہ اس نے اس کی بیوی کو کسی رفیق کے ساتھ بیاہ کیا تھا. ہاللیلویا, سن رہے ہیں آپ لوگ؟ سن رہے ہیں میرے ساتھ ہیں؟ تو پھر اس کے بعد جب لوگوں کو پتا چلا کہ یہ سمسون نے کیا ہے تو ان کا غصہ پھر بنی اسرائیل پر ہی اترا. وہ سارے فلسطینی جمع ہو کر بنی اسرائیل کے پاس چلے گئے اور انہوں نے کہا کہ جہاں بھی سمسون ہے ہمارے حوالے کر دو, ہم اس سے بدلہ لیں گے, ہم اسے ماریں گے. اب بات جب یہاں تک آئی تو انہوں نے کہا کہ آپ جو ہیں ہمیں, کیونکہ یہ فلسطینیوں کے کنٹرول میں تھے, بنی اسرائیل اس وقت فلسطینیوں کے کنٹرول میں تھے, حکومت جو تھی وہ فلسطینیوں کی تھی, وہی ان کے اوپر راج کر رہے تھے. تو بنی اسرائیل نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم تمہیں سمسون دے دیتے ہیں. اور انہیں پتا تھا کہ سمسون کی راستوں کو جانتے تھے. وہ سمسون کو ڈھونڈ کر جب وہاں پہنچے تو انہوں نے کہا کہ تجھے نہیں پتا کہ یہ ہمارے اوپر حکومت کرتے ہیں, یہ ہمیں دکھ دیتے, تو نے ایسا کیوں کیا؟
اب چل ہمارے ساتھ چل اور ہم تجھے ان کے حوالے کریں گے. اور یہ لوگ جو بنی اسرائیل تھے تقریباً 3000 کے قریب لوگ تھے. تو اس نے کہا کہ میں تمہارے ساتھ چلوں گا لیکن شرط یہ ہے کہ تم لوگ جو ہے مجھ پہ حملہ نہیں کرو گے، یعنی میرے اپنے مجھ پر حملہ نہیں کریں گے، میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں، ٹھیک ہے مجھے دے دو دشمن کے ہاتھ میں. اور ایسا ہی ہوا. جب وہ بنی اسرائیل سمسون کو لے کر آئے تو انہوں نے سمسون کو فلسطینیوں کے حوالے کر دیا. اور جب فلسطینیوں کے حوالے کر دیا تو فلسطین کے لوگ جو تھے، فلسطینی جو تھے، وہ للکارنے لگے، خوش ہونے لگے کہ ہم نے اپنے دشمن کو سمسون کو پکڑ لیا. اور کلام میں لکھا ہے کہ جو ہی خدا کا روح سمسون پر اترا. ہاللویا ہاللویا. آئے زوردار تالیاں اس کے جلال کے لیے بجائیں. جو ہی روح اس کا اوپر اترا، پاس ہی ایک گدھے کا جبڑا تھا، اس نے اسی جبڑے کو پکڑا، گدھے کے جبڑے کو پکڑا اور فلسطینیوں کے مردوں کو، عورتوں کو، جتنے بھی پکڑنے کے لیے آئے تھے، ایک ہی حملے میں تقریباً بہت زیادہ لوگ جو تھے، آدمی جو تھے، مار دیے. اور اس طریقے سے فلسطینیوں کا ہاتھ تھوڑی دیر کے لیے رک گیا. اور جب اس نے گلے کے جبڑے سے، آپ کو پتا ہے کہ خدا جس سے چاہے وہ کام لے سکتا ہے، جو ہتھیار استعمال کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے، کیونکہ زور تو خدا ان کا ہے، فتح خدا ان کی ہے. جنگ فتح میں جو جنگ فتح کی جاتی ہے وہ خدا کی طرف سے. کلام میں لکھا ہے کہ نہ گھوڑوں سے نہ رتھوں سے ہم جنگ نہیں جیت سکتے. فتح یابی کے لیے گھوڑا بیکار ہے، فتح یابی کے لیے گھوڑا بیکار ہے. اگر جنگ جو جیتی جاتی ہے اس کے زور سے جیتی جاتی ہے. اور اس نے جبڑے سے، گدھے کے جبڑے سے فلسطینیوں کو مارا. اور آپ کو پھر ایک واقعہ آپ کو اگر یاد ہوگا تو آپ کو یاد ہے کہ جب جاتی جولیت کا مقابلہ داؤد نے کیا، کس کس کو یاد ہے جاتی جولیت کا مقابلہ؟ جاتی جولیت کے لیے جب وہ خدا کے لوگوں کی بےزتی کر رہا تھا، ساؤل اور اس کی فوجیں ڈر رہی تھی، کپکپا رہی تھی، تھرتھرا رہی تھی، تو چھوٹا سا لڑکا داؤد کھڑا ہو گیا اور اس نے کہا کہ میں لڑوں گا. اور اس کے تھیلے میں کیا تھا؟ پتھر. اور اس نے کیا کیا؟ شارٹ سٹوری سنا رہی ہوں. فلاکن میں ایک پتھر رکھا اور کھینچ کر مارا اور جاتی جولیت کے ماتھے پر لگا. اور جاتی جولیت جو للکار رہا تھا، دھاڑ رہا تھا کہ میرے جیسا سورما کوئی نہیں، میرے جیسا بہادر کوئی نہیں، مجھے کوئی ہرا نہیں سکتا، مجھے مار نہیں سکتا، آؤ بنی اسرائیل نکلو، میرا مقابلہ نہیں کر سکتا. داؤد کے ایک ہی پتھر سے تہہ و نیست ہو گیا اور فلسطینیوں پر جو تھے وہ سارے دوڑ گئے اور داؤد کو خدا نے فتح بخشی. اور اسی طریقے سے یہاں بھی خدا نے سمسون کو زور بخشا. اس نے جبڑا پکڑا اور جبڑے سے فلسطینیوں کو مارتا چلا گیا، دیکھتا چلا گیا. اور ظاہری بات ہے جب مار رہا ہے تو تھک بھی گیا. اور جب تھک ٹوٹ کر کلام میں لکھا کہ ہئی کی جگہ پر بیٹھ گیا، خدا سے فریاد کرنے لگا کہ خدا مجھے پیاس لگی ہے. خدا کو کہنے لگا کہ مجھے پیاس لگی ہے، اب میں کدھر جاؤں؟ کیا میں دشمن کے ہاتھ میں مروں؟ دشمن کے ہاتھ میں مروں؟ مجھے پیاس لگی ہے. کلام میں لکھا ہے کہ خدا نے اس کی دعا کو سنا. اسی وقت وہاں چشمہ پھوٹا، اسی وقت زمین چاک ہو گئی، اسی وقت پانی نکلا اور سمسون نے پانی پیا. میں کہنا چاہتی ہوں، دیکھیں اسی چھوٹی سی دعا، ایمان کی چھوٹی سی دعا، چند الفاظ میں اس نے کہا کہ خدا میں نہیں چاہتا کہ میں دشمنوں کے ہاتھ پڑوں، مجھے پانی چاہیے، میری پیاس بجھا. اور کلام میں لکھا خدا نے اس کی دعا سنی. جیسے اس کے باپ کی دعا سن کے فرشتہ آ گیا، اب اس کی دعا سن کے پانی کے لیے زمین کو خدا نے چاک کیا اور اس نے اپنی پیاس کو بچا لیا. کہنا چاہتی ہوں کہ جب بھی خدا کے خادموں، جب بھی خدا کے برگزیدوں کبھی بھی کوئی مشکل آئے، بیماری آ جائے، دکھ آ جائے، تکلیف، کسی قسم کی بھی کوئی بھی مشکل آ جائے، خدا کو پکارے، خدا جواب دے گا. کیونکہ کلام میں لکھا ہے خدا اپنے برگزیدوں سے پیار کرتا ہے، وہ اپنے راست بازوں کی دعاؤں پر کام کرتا ہے. وہ آپ کی دعاؤں کو کبھی رائے گاہ نہیں جانے دے گا، بلکہ بعد وقت جواب دے گا. ہاللویا ہاللویا. آئے زوردار تالیاں اس کے جلال کے لیے. اس کے بعد 15واں اور 16واں چیپٹر اکٹھا بیان کروں گی. اب جب میں نے پہلے کہا کہ جب یہ تھک ٹوٹ کے پانی پی کے سیر ہو گیا تو ایک کسبی کے گھر میں چلا گیا. ایک کسبی کے گھر میں، بادشاہ جسے کہتے ہیں، کسبی کے گھر میں گیا. اور آپ کو پتا ہے کہ جب جاسوس بھیجے تھے
تو وہ کہاں گئے تھے؟ راہب کسبی کے گھر. اور راہب کسبی نے جاسوسوں کو پناہ دی تھی اور اسی پناہ کی وجہ سے اس کا نام جو ہے ہیروز میں آتا ہے. عبرانیوں کے 11ویں چیپٹر میں اس کا نام ہے. افتا کے ساتھ، جدون کے ساتھ، موسیٰ کے ساتھ، ایلیا کے ساتھ، سمسون کے ساتھ راہب کا نام ہے. تو اسی طریقے سے جب یہ کسبی کے پاس گیا ہے، تھوڑی دیر کے لیے ریسٹ کرنا چاہ رہا تھا، کسبی کے پاس گیا تو وہاں لکھا ہے کہ فلسطینیوں کے لوگوں کو پتا چلا کہ یہ کسبی کے پاس ٹھہرا ہوا، اور انہوں نے آ کے چاروں اطراف سے اس کو گھر کو گھیر لیا اور گھر کا جسے کہنا چاہیے نا خیمہ لگا کے گھیرنے کے بعد سکون سے بیٹھ گئے. کہتے کہ ساری رات کو تو ہم یہاں رہیں گے، صبح اٹھیں گے تو اس کو سے پکڑ لیں گے. لیکن وہ نہیں جانتے تھے کہ یہ خدا کا سورما جسے خدا اپنی رہائی کے لیے، اپنی قوم کی رہائی کے لیے استعمال کر رہا ہے، وہ ان کے ہاتھ میں آنے والا نہیں ہے. کیونکہ جنگ جو ہے وہ نرسنگوں سے نہیں ملتی، فتح نرسنگوں سے نہیں ملتی، فتح مٹکے توڑنے سے نہیں ملتی، فتح خدا ان کے آگے للکارنے سے ملتی ہے. اور جو ہی سمسون کو پتا چلا کہ میرے چاروں طرف محاصرہ کر لیا گیا ہے، تو جب وہ دشمن جو تھے وہ ساری رات سو رہے تھے، تو کلام میں لکھا یہ چپکے سے آدھی رات کو اٹھا اور تمام گھر کے پلر جو تھے، بینڈے جو تھے، بڑے بڑے پھاٹک جو تھے، اس نے اپنے کندھوں کے زور سے تمام پھاٹکوں کو، تمام بینڈوں کو، تمام پلرز کو وہ کھیڑ دیا اور کھیڑ کے حبرون کے پہاڑ تک لے کر چلا گیا اور دشمن پر بھاری فتح پائی. ہاللویا، ہاللویا. چیپٹر نمبر 16 بڑی فیمس سٹوری، آپ سب جانتے ہیں. بارہا تقریباً سال بعد، 2 سال بعد پھر یہ فلم ریلیز ہوتی ہے، پھر دوبارہ لگا دی جاتی ہے، اور فلم کا نام ہے سیمسن اینڈ ڈیلائلا. کس کس کو اس فلم کے بارے میں پتا ہے؟ سیمسن اینڈ ڈیلائلا. اب جب یہ 15ویں اور 16ویں چیپٹر کو میں نے پہلے کا اکٹھا بیان کروں گی. اب اس فتح کے بعد یعنی جتنے پلرز وغیرہ اکھیڑے، جب ساری بات ہے جتنے لوگ اس کے محاصرہ کیے ہوئے تھے وہ سارے مر گئے، ختم ہو گئے. اور اب کلام میں لکھا ہے کہ سروگ کی وادی میں، جیسے سورج ہوتا ہے نا، سیما سو اور ریپ اور کا، سروگ کی وادی میں ایک عورت تھی، اس کا نام تھا دلائلا، چاہے جانے والی عورت. تو سمسون اس کے پاس گیا اور کلام میں لکھا کہ سمسون اس کے عشق میں مبتلا ہو گیا. انسان تھا، آدمی ہے، کمزور پڑ گیا. لیکن کہانی ابھی سنانا چاہتی ہوں کہ سمسون کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ دلائلا کے عشق میں پڑ گیا، اور جب دلائلا کے عشق میں پڑ گیا، اس سے محبت کرنے لگا، تو فلسطینیوں کو پتہ چل گیا کہ یہ ہمارے ایریے کی ایک عورت سے محبت کر رہا ہے. تو وہ اس کے پاس آئے اور اسے کہنے لگے کہ سمسون تیرے پاس ہے، ہم میں سے ہر شخص تجھے 1100 چاندی کے سکے دیں گے، تو اسے پھسلا کر اس سے پوچھ کہ تیری شہزوری کا، تیری قوت کا راز کیا ہے. ٹھیک ہے، تیری قوت کا راز کیا ہے. اور دلائلا نے اسے اپنی محبت میں گرفتار کر کے، امثال کی کتاب میں لکھا ہے کہ اے میرے بیٹے، حکمت اور دانائی کو، اپنی ماں کی تعلیم کو فراموش نہ کر، اپنے باپ کے فرمان کو رد مت کر، اس کو گلے کا طاق بنا لے، اپنے ماتھے کا ٹیکا بنا لے. یہ چلتے وقت تیری رہبری، سوتے وقت تیری نگہبانی، اور جاگتے وقت اس سے باتیں کریں گے. کیونکہ تعلیم فرمان چراغ ہے اور اسے اپنے پلے پر باندھے رکھ. اور پھر لکھا ہے کہ چاپلوس عورت کے جال میں نہ پھنسنا، اس کی چکڑی چوپڑی باتوں میں نہ آنا. کلام میں پھر امثال کی کتاب میں لکھا ہے کیونکہ زانیہ جو ہے، گنہگار جو ہے، شیطانی عورت جو ہے، وہ آدمیوں کا شکار کرتی ہے. آپ نے دیکھا جیسے اس نے یوسف کو شکار کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن یوسف جو تھا وہ خدا کی نظر میں تھا اور وہ اس کے جنگل سے نکل گیا. لیکن یہ جو ہے ابھی پھنسا ہوا ہے. لیکن پھنسا کیوں ہے؟ پھر میں ریپیٹ کر رہی ہوں، کیونکہ خدا کی مرضی ہے. خدا نے کہا تھا کہ پیدائش سے لے کے مرنے تک یہ میرا نذیر رہے گا، یہ میرا برگزیدہ رہے گا، میرا فرمان پر چلے گا. لیکن یہاں جب یہ عشق میں پڑا تو کلام میں لکھا کہ خدا کی حضوری اس سے جدا ہو گئی، خدا کی حضوری اس سے الگ ہو گئی. اچھا، خدا کی حضوری ظاہری بات الگ ہوگی تو یہ ایک عام انسان کی مانند ہو گیا. لیکن جب فلسطینیوں نے کہا کہ ہم میں سے ہر شخص تجھے
1100 चांदी के सिक्के देंगे शख्स से तू फसला के इसकी जोर का राज पूछ ले। तो कलाम में लिखा है कि दलाला ने उससे कहा कि तू मुझसे मोहब्बत करता है, तू मुझसे प्यार करता है, तो मुझे बता तेरी बहादुरी का, तेरी दलेरी का राज क्या है। शमसून ने कहा कि अगर तू 7 बैंड की हरी हरी छड़ियां लेके मुझे बांध देगी तो मेरे जोर चला जाएगा। और उसने वही किया, उसने फलस्तीनियों को बुलाया, आधे जो जिस कमरे में वो रहती थी उसके इर्द गिर्द उसने उनका मुहासरा करा दिया, अपनी कोठरी में उन्होंने दुश्मन को बुला लिया और उसको कहने लगी कि ठीक है मुझे पता चल गया। और उसने जब बता दिया और वो सो गया तो अपने लोगों को कहने लगी आज उसने मुझे बता दिया, आज उसने मुझे बता दिया। और कलाम में लिखा फिलिस्तीनी आए और उन्होंने जब आए तो कहने लगी शमसून दुश्मन आ गया। और शमसून हंस पे आकर जल्दी से उठा और उसने अपने पूरे जोर से, अपनी पूरी ताकत से, अपने पूरे, क्योंकि पाक रूह जब उस पर आता था तो वो जोर से भर जाता, उसने जोर से वो तमाम जो बैंड की रस्सियां थी उसे तोड़ डाला, एक सन के धागे की तरह चकनाचूर कर दिया। और उसके बाद वो कहती है कि तूने मुझे फिर धोखा दिया। उसने कहा कि दोबारा कहती है कि तूने मुझे धोखा दिया, तू मुझसे प्यार नहीं करता। उस कहने लगी, दूसरी दफा कहने लगी तेरा जोर का राज क्या है। उसने कहा कि अगर तू मुझे हरी हरी डालियों से टहनियों से बांध देगी, नई रस्सियों से बांध देगी तो मेरा जोर चला जाएगा। और उसने वही किया, नई रस्सियां ली, नई रस्सी। आप लोग सो रहे हैं, सो रहे हैं, मैं लोरी दे रही हूँ, जोरदार तालियां उसके खिलाफ। कलाम में लिखा कि उसने फिर नई नई रस्सियां ली और उसके बाजुओं को और उसको हर तरीके से बांध दिया और उसे सला दिया। और दुश्मन को फिर कह दिया कि आज उसने मुझे फिर बता दिया, आज हो जल्दी से आ जाओ। वो आए और जैसे फिर उसे कहती कि शमसून दुश्मन आ गया, उसने वही किया, अपनी पूरी ताकत के साथ नई रस्सियों को ऐसे तोड़ दिया जैसे सूत के धागे को जला दे। और इसके बाद फिर तीसरी दफा उसने कहना शुरू कर दिया कि तुम मुझसे प्यार नहीं करता, तू नहीं मुझसे प्यार का। उसने कहा ठीक है। अब फिर दोबारा उसने बांधा, 12 मिनट, आखिर में चली जा रही हूँ। आखिर में उसे कहने लगी कि तू मुझसे प्यार नहीं करता, तू मुझे धोखा देता है। 3 बार तूने मुझे धोखा दिया, 3 बार तूने मुझसे इनकार कहा, यह है कि मेरी ताकत का राज, लेकिन राज नहीं बताया। वो उसे जिद करती रही। कलाम में लिखा उसने उसका नाक में दम कर दिया। आखिरकार मर्द था, प्यार करता था और उसने उसको अपनी ताकत का राज बता दिया। हिस्किया के बारे में लिखा, दूसरे सलातीन के में लिखा है, हिस्किया बादशाह जब बीमारी से उसने शफा पाई, हालेलुया हालेलुया, जब हिस्किया बादशाह ने बीमारी से शफा पाई तो बाबल की तरफ से कुछ कासद भेजे गए, तोहफे तोहफे दे गए। तो हिस्किया ने उन लोगों को अपना तमाम घर का, सल्तनत का सब कुछ दिखा दिया, अपनी सल्तनत का सलाह खाने, असला, मालो दौलत, कहाँ सोना चांदी पड़ा, कहाँ वो वाशी मार डंगर, कहाँ गल्ला पड़ा, सब कुछ हिस्किया ने बाबल के लोगों को दिखा दिया। तो कलाम में लिखा है, यशाया नबी आया और उसने कहा तूने क्या किया, यही लोग आएंगे तुझे पकड़ कर ले जाएंगे और तेरी औलाद को असीर कर लेंगे। और इधर यही हुआ, खुदा ने कहा था ये मेरा नज़ीर है, मेरा अलग किया हुआ है। और एक वक्त आया कि इसने सब कुछ उसको बता दिया। और बताया क्या कि मैं खुदा का नज़ीर हूँ, मैं माँ के पेट से खुदा का नज़ीर था, नज़ीर हूँ। मेरे बारे में लिखा हुआ और फरमान था कि ना तू नशे की चीज़ खाएगा, ना तू मैं पिएगा, और तू ना नापाक चीज़ खाएगा, और ना तेरे सर पर उस्तरा फेरा जाएगा। और मेरी सारी ताकत मेरे सर के बालों में है, अगर मेरे सर पर उस्तरा फरा दिया जाएगा तो मेरी ताकत चली जाएगी। मैं स्टोरी शॉर्ट कर रही हूँ। तो हुआ ये कि जब उसने अपनी सारी कहानी बयान कर दी तो कलाम में लिखा है कि उसने उसको बांध दिया। जब दुश्मन आए तो वो दुश्मन आए और उसने कहा दिया कि आज वो मैंने उसे पकड़ लिया है, उसने मुझे आज दिल खोल कर सब कुछ बयान कर दिया। अगर आज 10 मिनट ऊपर हो जाए तो प्लीज़ माइंड नहीं करें, मेरे साथ रहेंगे। चलती चलूँ, फिर भी कोशिश कर रही शॉर्ट करेंगे। तो कलाम में लिखा है कि उसने फिर लोगों को बुलाया कि आज उसने मुझे दिल खोल कर बयान कर दिया है, आज उसने मुझे अपनी ताकत के बारे में सब कुछ बयान कर दिया। और ऐसा ही हुआ, दुश्मन आए और उन्होंने जब इसने फिर ललकारा कि शमसून उठ, दुश्मन आ गए हैं।
जब ये उठा, इसने हस्बे आदत जो था अपने जिस्म को स्ट्रेच किया, अपने जिस्म को फैलाया, अपने मसल्स को इस्तेमाल किया, लेकिन कहाँ खुदा की हजूर जा चुकी, क्योंकि गुनाह की वजह से या गलती की वजह से वो हजूरी चली गई। और जब वो हजूरी चली गई तो दुश्मन आए, उन्होंने इसे बांध लिया, इसकी आंखों को निकाल दिया, इसे अंधा कर दिया, पीतल की बेड़ियां बना के इसे जेल में डाल दिया। दूसरे सलातीन के उसके बाब में लिखा है कि सदूकिया बादशाह के बारे में लिखा कि खुदा ने कहा था कि बुत परस्ती ना करना, बदी ना करना, लेकिन सदूकिया बादशाह ने जितनी बदी कर सकता था की। तो एक वक्त आया कि बाबल के लोग आए, उन्होंने सदूकिया बादशाह की आंखों को निकाल दिया, अंधा कर दिया, उसके बेटों को कत्ल गारत कर दी, और यही हाल इधर हुआ, उन्हें समसून की आंखों को निकाल दिया, उसे जेल में डाल दिया। अब मैंने पहले बताया था कि कलाम में लिखा है कि फरिश्ते के पैगाम में दिया गया था कि ये खुदा का नज़ीर होगा, ये मरते दम तक खुदा के लिए काम करेगा, बनी इस्राइल की रहाई का, बोले जी, बनी इस्राइल रहाई का सबब बनेगा, छुटकारा देगा, तो रहाई तो दे ही देंगे। कलाम में लिखा है कि जब ये जेल में था, चक्की पीस रहा था, तो बाल उगना शुरू हुए। हालेलुया, हालेलुया, बाल उगना शुरू हो गए, ताकत आना शुरू हो गई, खुदा की हजूरी आ गई, खुदा ने इसको फिर छुआ, और जब इसके बाल उगना शुरू हो गए, इसे पता चल गया कि खुदा मेरे साथ है। और एक वक्त आया, अभी ये जेल में है, तो जो फलस्तीनी थे बड़े खुश थे कि हमने दुश्मन को, जिसने हमारे पाकिस्तानों को, जिसने हमारे हजारों लोगों को मार दिया, वो हमारा देवता वजून की वजह से, हमारे देवता वजून की वजह से, हमारे देवता ने समसून को हमारे कंट्रोल में कर दिया। बड़े ललकार रहे थे, बड़े गा रहे थे, बड़े नाच रहे थे, और तमाम सरदार, जरा गौर से सुने, पूरे फलस्तीनियों के सरदार, पूरे लीडर, यानी मर्द और औरतें, जितने बड़े बड़े सरदार थे, करता धरता लीडर, सब वहाँ मौजूद थे और नाच रहे थे, उछल रहे थे, गा रहे थे, और बुद्ध के आगे जिसे कहना चाहिए खेल कूद कर रहे थे। फिर इन्होंने समसून को याद किया, कहने लगे कि समसून जो पहेलियां बुझाता है, समसून जो महसूस करता है, लुत्फअंदोज होंगे हमसे, लाओ समसून को लेकर आओ, हम उसको हम देखें। और कलाम में लिखा है कि जब समसून को लाया गया तो ये और चिल्लाने लगे और गाने लगे, देखा हमारे देवता ने हमारे दुश्मन को हमारे कंट्रोल में कर दिया, लेकिन जानते नहीं थे कि जिसको ये दुश्मन, जिसको ये देवता ने कर दिया, लेकिन समसून जो खुदा का मंसूर था, खुदा उनका दलेर लीडर था, जो रहाई की वजह थी, जिसने रहाई देनी थी, इन्हें ये नहीं पता लगा खुदा का प्लान, खुदा का हाथ इसके पीछे है। ये उस समसून को उसके अपने दरमियान में लेकर आए और 2 पिलर्स के दरमियान में उसको खड़ा कर दिया। मैं बता चुकी हूँ कि आंखों से अंधा था, जिस लड़के के जरिए इसे लाया गया, समसून ने कहा कि उस लड़के से कहा कि मेरा दायां हाथ एक पिलर पर लगा दे, बायां हाथ एक पिलर पर रख दे और मुझे छोड़ दे। और उसने जैसे उसके हाथ को उधर लगा दिया और समसून जो था इस तरीके से खड़ा हो गया। चारों अतराफ तमाम लीडर्स, कलाम में लिखा मर्द और जन, जितने जंगजू थे, जितने लीडर्स थे, चारों तरफ देख रहे थे कि समसून हमारे लिए खेल करेगा, समसून हमें मजा दिलाएगा। और कलाम में लिखा है कि समसून ने कहा कि ऐ खुदावंद मुझे याद फरमा, ऐ खुदावंद मुझे याद फरमा। आपको पता स्लीप पर एक और वाक्य ऐसा भी है, डाकू ने भी कहा था खुदा मुझे आज ही आप मुझे याद फरमा, मुझे याद रखना। तो इसने भी ये फरियाद की कि उसे पता था कि एक ही जिंदा खुदावंद है, एक ही खुदावंद जो सुनता है, बोलता है, दुआओं का जवाब देता है, एक ही खुदावंद है जिसने मुझे फिर से कुव्वत देनी है, एक ही खुदावंद है मुझे जोर बख्शेगा, एक ही खुदावंद है फिर मुझे ला खड़ा करेगा। और वो कहने लगा कि ऐ खुदावंद मुझे याद फरमा, ऐ खुदावंद एक बार फिर मुझे जोर दे दे, ऐ खुदावंद एक बार फिर मुझे ताकत दे दे, ऐ खुदावंद एक बार फिर मेरे साथ आ जा। और कलाम में लिखा जो ही उसने दुआ की, जो ही उसने फरियाद की, और खुदावंद की कुव्वत, खुदावंद का जोर, खुदावंद का रूह उस पर आ गया और उसने पूरी ताकत के साथ, पूरे जोर के साथ दोनों पिलरों को, पूरी बिल्डिंग
चैप्टर, 21 चैप्टर है कज़ात की किताब के। 4 चैप्टर में सिर्फ समसून का जिक्र है और समसून की ताकत के बारे में ये हीरो है। अब्रानियों 11वां बाब में जहाँ जदून का नाम है, जहाँ इफ्ता का नाम है, जहाँ मूसा, एलिया, राहब का नाम है, जहाँ और सूरमा का नाम है, उसमें बोले जी, उसमें समसून का नाम है। ऐसा हीरो जो खुदा के जिसने अपनी आंखें जो थी, अपनी आंखों का भी बदला लिया पूरी, उसने कहा मैं तो मर जाऊंगा लेकिन एक मर्तबा इनकी ऐसी तैसी फेर दूंगा, और तमाम फलस्तीनियों को से खुदा ने बनी इस्राएल को रहाई बख्श दी। हालेलुया, हालेलुया। हम भी इसी तरीके से कैद में थे, हम भी इसी तरीके से नापाक लिबास में थे। सुनिए सुनिए, ध्यान से सुनिए, हालेलुया। जरा गौर करें, हम भी इसी तरीके से भटक रहे थे, हम भी इसी तरीके से तारीकियों में थे, गुनाह में थे, लेकिन एक आ गया जिसने हमारी रहाई दे दी और वो यीशु मसीह है। आइए जोरदार तालियां उसके जलाल से।